20% کی सिग्नेचर्स हों तो तमाम अददी अक्सरियत हाउस की उस वक्त जो मौजूद है, जो वोटेड इन है, उसके तहत अगर वोट किया जाए और ये बात सामने आ जाए कि वज़ीर आज़म has lost the majority, तो फिर he ceases to hold office, जिसके बाद दीगर आर्टिकल्स के अंदर सदर पाकिस्तान को फर्स्ट ऑर्डर ऑफ बिजनेस ये करना होता है कि वह हाउस से पूछे कि क्या कोई अक्सरियत लेकर सामने आ सकता है वज़ीर आज़म या नहीं, और फिर अगर नहीं आ सकता तो फिर सदर पे फ़र्ज़ है कि वो नेशनल असम्बली को डिसॉल्व करे और नए जनरल इलेक्शंस कॉल करें। आइन के अंदर दर्ज है 18वीं तरमीम के बाद, अब ये आर्टिकल 95 पे है, जहाँ पर अगर 20% नेशनल असम्बली की कुल मेंबरशिप ये फैसला करे कि वज़ीर आज़म के अंदर अब एतमाद वो हाउस खो बैठा है, तो उसके लिए एक तहरीक अदम एतमाद का रेजोल्यूशन लाया जा सकता है, जिसके ऊपर वोटिंग के तरीके जो हैं वो भी आइन में दर्ज हैं और जिसके ऊपर वोटिंग की तफसील जो है नेशनल असम्बली के रूल्स एंड प्रोसीजर में दर्ज है। जब ये 20% लोग ट्रिगर कर देते हैं तो जो अददी अक्सरियत है कुल मेंबरशिप की ऑफ द हाउस, वो फिर काफ़ी होती है एक वज़ीर आज़म को डिसीट करने के लिए। ये मोशन जब एक दफ़ा टेबल हो जाता है तो ये बजटरी सेशन के अंदर टेबल हो नहीं सकता, लेकिन उसके अलावा अगर टेबल हो जाता है तो फिर उसको टू द एक्सक्लूजन ऑफ ऑल अदर बिजनेस उसके ऊपर डिबेट होना ज़रूरी होती है, यानी वो तख़ीर का शिकार नहीं हो सकता। आर्टिकल 6 मेरे ख्याल से नामुनासिब है। मेरे ख्याल से ये उसी तरह है स्पीकर की इस हरकत के ऊपर आर्टिकल 6 लगा देना, यानी कि ये कह देना कि उन्होंने एब्रोगेट किया है, सबवर्ट किया है, सस्पेंड किया है आइन को, या इसकी एब्रोगेशन, सबवर्जन या सस्पेंशन के अंदर किसी का हाथ बटाया है। मेरे ख्याल से ये एक बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रीडिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी ज़रूर है कि कॉन्स्टिट्यूशन की लॉयल्टी जो सबके ऊपर फ़र्ज़ है वो इन्होंने अदा नहीं की, जिसकी वजह से मेरे ख्याल से ये अपने ओथ के मुतरादिफ गए हैं और ओथ की खिलाफ वर्जी करने पर इनको डिसीट कर देना चाहिए। मिसकॉन्डक्ट पर ये ज़रूर है, लिहाजा ये असद कैसर साहब को इस वक्त कुर्बानी का बकरा बनाना मेरे ख्याल से पॉलिटिकली भी नामुनासिब है और मेरे ख्याल से कानूनी तौर पर भी इसका कोई जवाज़ नहीं है। इन्होंने एब्रोगेट या सस्पेंड कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं किया है, कॉन्स्टिट्यूशन के साथ उन्होंने फुटबॉल खेलने की ज़रूर कोशिश की है, लेकिन अपने मुताबिक उन्होंने कोई इमरजेंसी ऑर्डर नहीं लगा दिया है या उन्होंने कोई लीगल फ्रेमवर्क पैरेलल नहीं दे दिया है। अपनी नज़र में जो भी वो 10 पैसे की ही सही उनकी राय है, लेकिन राय ज़रूर दे रहे हैं कि वो आईनी तौर पे ही काम कर रहे हैं जो उन्होंने कोशिश की है अब तक। लिहाजा मिसकॉन्डक्ट है मेरे ख्याल में। मिसकॉन्डक्ट भी जब आप ये प्रूव कर सकें कि ये सारी हरकतें बदनीयती पर मबनी है उनकी। उसके अलावा आर्टिकल 232 जो है वो इमरजेंसी की पावर्स देता है प्रेसिडेंट को कि वो अगर ये समझे कि वॉर या एक्सटर्नल एग्रेशन या एक इंटरनल डिस्टर्बेंस इस हद की हो कि वो प्रोविंशियल हुकूमत के आपे से बाहर हो, तो वो उस वक्त फंडामेंटल राइट्स पामाल करते हुए वहाँ का कार्य सरकार संभाल सकते हैं इन द नेम ऑफ द फेडरेशन, तो वो प्रोक्लेम कर सकते हैं इमरजेंसी। अब ये प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी जो है, इससे होता ये है कि फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट की पावर्स जो हैं वो विफाक ले जाती है और विफाक प्रेसिडेंट के थ्रू फिर उस प्रोविंस को चलाती है, यानी कि इसके पीछे नियत ये है कि पीपल्स पार्टी के जो हुकूमती पर हैं वो काट दिए जाएं। अब इसमें इतने मसाइल हैं कि इमरान खान साहब को भी ये बात अभी तक नॉन सीरियस लगी है 232 वाले आर्टिकल की और 234 वाले आर्टिकल, जो कि गवर्नर को यही कुछ तरीका देता है कि गवर्नर अगर ये राय लिख के भेजे सदर को, तो सदर फिर गवर्नर के थ्रू उस प्रोविंस को चला सकता है और शॉर्ट सर्किट कर सकता है उसकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट को, और जब इमरजेंसी लगती है तो तमाम बुनियादी हुकूक भी सस्पेंड कर दिए जाते हैं। ये अजीब ड्रकोनियन मेजर्स हैं। आपका जो 63 है वो भी जमहूरी तौर पे एक डेफिशिएंट आर्टिकल है। वो कहता है कि अगर एक पार्टी मेंबर वजीर आजम के वोट पर, तरीके अदम एतमाद के वोट पर या बजटरी सेशन के हवाले से वोट पर पार्टी लाइन से मुनहरिफ होता है, तो उसको काबिल डीसीटिंग समझा जाता है और उसको शो कॉज दिया जाता है, और अगर वो शो कॉज नाकाफी समझा जाए तो उसकी पार्टी की लीडरशिप इलेक्शन कमीशन को लिख सकती है और इलेक्शन कमीशन फिर उसे डीसीट कर देता है क्योंकि उसने अपनी पार्टी से डिफेक्ट किया होता है। अब जैसा भी है ये क्लॉज जो है तंग है और होना भी नहीं चाहिए था, लेकिन जितना है उस हिसाब से उसको चौड़ा नहीं किया जा सकता। इसको पीटीआई इस तरह पढ़ रही है कि जिस तरह वो नवाज शरीफ साहब के ज़माने में क्लॉज था जो कि पार्टी को एक कुल्ली तौर पे ताकत देता था
کہ وہ ڈسپلن جو ہے وہ ڈٹرمن کر سکے. اور اب ایسا نہیں ہے کیونکہ اس آرٹیکل میں, لہٰذا ان کی طرف سے یہ کہہ دینا کہ ہم نے تو آپ سے کہا تھا گھر سے ہی نہ نکلیں, اور آپ اگر گھر سے نکل کے اسمبلی چلے گئے تو گویا کہ آپ نے اپنی نیت کا اظہار کر دیا. میرے خیال سے یہ لوگوں کی فنڈامنٹل رائٹس آف ایسوسیشن, فنڈامنٹل رائٹس آف ایکسپریشن, ان اپنے لا میکرز کی ان رائٹس کی خلاف ورزی ہے, آئین کی خلاف ورزی ہے. 63 اس طرح نہیں استعمال کیا جا سکتا. ایک رائٹ ہے پارلیمنٹیرین کی ٹو ریپرزینٹ the people that voted him in and to represent پاکستان in general. اس رائٹ کو آپ اس سے نہیں چھین سکتے, چاہے اس دن پارلیمان میں آپ کے خلاف ووٹ ہو رہا ہو. اور اگر ایک تمیز کا اور طریقے کا پروسیس ہوتا شو کاز کرنے کا, تو میرے خیال میں اگر شو کاز نوٹس ان سب لوگوں کو جائیں گے بھی جانے کے دن یا اس ووٹ میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے, تو اس شو کاز کو وہ جواز کے ساتھ جواب دے سکیں گے, اپنی یہی حقوق کا حوالہ دیتے ہوئے اور اپنی اس اوتھ کا حوالہ دیتے ہوئے جو انہوں نے آئین کے تحت لی ہے ایز نیشنل اسمبلی ممبرز. اور اگر اس کو پھر بھی ان کے پارٹی لیڈرشپ نہیں صحیح سمجھتی, تو الیکشن کمیشن کے پاس اگر یہ معاملہ جاتا ہے تو امبیرس پارٹی لیڈرشپ ہی ہوگی سب کچھ میں. سیٹنگ ہوتی ہے ان کی, یہ پہلے تو چلے نہیں کر پائے اگر, لیکن جو بعد میں بھی ہوگی تو ان کے اوپر یہ ڈر کی تلوار لٹکا دیں کہ یہ آپ ڈی سیٹ نہیں ہوں گے صرف, بلکہ آپ 63 کے تحت ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے, 62 اور 63 کے تحت ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے, کیونکہ آپ نے صداقت اور امانت کے معیار پہ پورے نہیں اترے ہوں گے, آپ نے اپنا ضمیر بیچا ہوگا یا فار وٹ ایور ریزن. تو وہ اس انٹرپریٹیشن کو سپریم کورٹ لے جا کر, سپریم کورٹ سے 186 کے اندر سپریم کورٹ سے اوپینین چاہ رہی ہے کہ وہ اگر یہ انٹرپریٹیشن لے آئیں گے تو ان لوگوں کے سر پہ پھر ایک تا حیات ڈسکوالیفیکیشن کی تلوار لٹکی رہے گی, جو کہ اس وقت 63, 62 اور 63 کی ہماری کورٹ کی انٹرپریٹیشن ہے, جو کہ ان اٹ سیلف سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے سپریم کورٹ کے سامنے چیلنج کی ہوئی ہے کہ ہر چیز کی کیونکہ توبہ ہوتی ہے, لہٰذا یہ تاحیات ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہونی چاہیے. لیکن بہرحال تاحیات نہ ہو تو 5 سال کی تو ہوگی. تو یہ فار لائف یا فار 5 ایئر ڈسکوالیفیکیشن کا اگر ہینگر لگا دے پی ٹی آئی اس پروسیس پہ, تو پھر وہ کامیابی سے یہ سوچ سکتی ہے کہ وہ پھر ان سب ڈیفیکٹرز کو ڈرا دے گی اتنا کہ وہ پھر نہیں یہ ووٹ کر پائیں گے یا پیسے لے کے ووٹ دے پائیں گے جو ان کا الزام ہے, یا اپنی ضمیر کی آواز نہیں جگوا پائیں گے جس طرح اپوزیشن کا خیال ہے. تو لیکن یہ رائے جو ہے یہ رائے کا اظہار کلیئرلی آئین کی لینگویج کے مترادف ہے, کے خلاف ہے. آئین کی لینگویج کلیئرلی 63 جو ہے وہ ڈی سیٹنگ کا حوالہ دیتی ہے, اور 62 اور 63 جو ہے وہ ڈسکوالیفیکیشن کی باتیں کرتی ہیں. اور اگر آپ اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن دیکھیں, جس طرح میں نے کہا 95 کی انڈیپینڈنٹ پاور ہوتی ہی نہیں اگر یہ 95 کا حق تمام پارلیمنٹیرینز کو نہیں ہوتا, اور کیونکہ وہ تمام پارلیمنٹیرینز کو ہے, لہٰذا ہارمونیسلی اگر پڑھا جائے آئین کو, جو کہ پڑھنا ضروری ہے, اس کے اندر سے پھر ایک ہی وجہ نکلتی ہے, ایک ہی میننگ نکلتی ہے, اور وہ یہ کہ وہ اپنے آپ اپنی سیٹ کو سیکریفائز کرتے ہوئے ہی صحیح, لیکن یہ حق رکھتے ہیں کہ وہ مقننہ کے اندر یہ اظہار کریں کہ جو ان کے لیڈر ہیں وہ اب کمانڈ نہیں کرتے رسپیکٹ آف دا ہاؤس. اور اس اظہار کی وجہ سے ان کی سزا یہ ہے کہ ان کی پارٹی اپنے آپ کے اندر سے انہیں نکال سکتی ہے, اور کیونکہ ان کے اپنے آپ کے اندر رہتے ہوئے وہ ٹکٹ ان کا دیا گیا تھا انہیں, تو وہ اس ٹکٹ کو بھی ان سے لے سکتی ہے اور اس پہ ایک فریش الیکشن کال کر سکتی ہے. یعنی کہ وہ پارٹی ان کے ساتھ آمنا سامنا کر سکتی ہے ان کے حلقے میں اس سزا کے تحت کہ انہوں نے یہ ووٹ کیوں دیا. یہ نہیں کیا جا سکتا کہ نہیں آپ نے کیونکہ یہ کیا لہٰذا آپ صداقت اور امانت کے معیار پہ پورے نہیں اترتے. اگر آپ ایسے ریڈ کریں گے آئین کو تو آپ آرٹیکل 95 کی جو اجازت ہے اس کو مشروط کر دیں گے, اور وہ ہاں اجازت مشروط نہیں ہے.